कूफा देखी है, इस पाक महीने में दुआ करते हैं मौला फिर ज़ियारत नसीब फरमाए, और जिन्होंने नहीं देखी मौला उन्हें भी अपनी नगरी में बुला ले। बहुत अजीम मस्जिद है मस्जिद कूफा। दक्कतुल क़ज़ा पे कायनात का अमीर बैठा हुआ था। मस्जिद के दरवाजे से कुछ लोग दाखिल हुए, एक बंदे को पकड़ा हुआ था, मारते हुए, घसीटते हुए, पीटते हुए लेके आ थप्पड़ पे थप्पड़ लगाते हुए अली के सामने खड़ा कर दिया। या अली, ये आपका शिया है, इसने चोरी की है। हम भी शिया है ना, मौला के मानने वाले। या अली, ये आपका शिया है, इसने चोरी की है। मेरे मौला ने फरमाया छोड़ के पीछे हट जाओ। सारे हट गए। कायनात के अमीर ने अपने नौकर की तरफ देखा, बता चोरी की है? उसने कहा मौला पूरी कायनात के सामने इनकार कर सकता हूँ, तू तो इल्म इमामत से जानता है। सारी कायनात से मुकर जाऊंगा, लेकिन मौला तू तो जानता है ना, हो गई गलती, कर बैठा हूँ चोरी मौला। अब देखना, कायनात का कोई बादशाह होता, और खास तौर पे मेरे पाकिस्तान का तो होता, और उसको पता चल जाता कि बंदा भी अपनी पार्टी का है, बंदा भी तारीख इंसाफ का है, और बैठा भी इमरान खान है, इंसाफ से बताना वो सजा देता उसे? अपनी पार्टी का बंदा कोई ना कोई राह जरूर कटेगा, कुछ न कुछ कानून उसको रियायत जरूर दे देते। भाई ये तो वो बादशाह की बात कर रहा हूँ, यहाँ जिसको पता नहीं मैंने वोट दिया था या नहीं दिया था, वो MP साहब को जाके कहे ना जी असि तुहाडे वोटर है, तो बंदा नव्या भी है, कोई ठीक नाल वो जी अपनी पार्टी का बंदा है, चाहे गुजरे में जो भी छुड़ा दो। मुझे याद है, मुझे बड़ी अच्छी तरह याद है, एक इलेक्शन हमारे खुशहाल खान साहब लड़े थे पिछले सालों में, मारी शाह सकीरे के बलोच भाई थे। वो इधर टिब्बा गैली वाले बलोचों के पास आए थे कि मैं आपका बलोच भाई, और बलोच लेवल पे भी आप इस हल्के में मुझे वोट दें तो मैं इलेक्शन सीट निकाल सकता हूँ। उन्होंने कहा भाई बात सीधी सी है खुशहाल खान साहब, तू बंदा बड़ा हाजी नमाजी है, हमने करनी है चोरियां, हमें छुड़वाएगा? उन्होंने कहा हमने चोरियां करनी है, बातें वो जो पहले खरी खरी हो जाए, चोरी करनी फिर तू हमें छुड़वाएगा? बंदा तू बड़ा नमाजी है, फिर चोर को सपोर्ट करेगा? पर बेचारा हार के जो भी हालात हुआ, जो पार्टी का बंदा होता है चाहे चोरी करे चाहे डाका करे, उसे संभालना पड़ता है। अब देखना, कायनात के अमीर के सामने पहले बता दिया गया था कि या अली ये शिया आपका है, यानी पार्टी तेरी है, या अली पार्टी तेरी है भी चोर। अली मौला ने पूछा की है चोरी? उसने कहा मौला हो गई है गलती। मेरे मौला ने फरमाया कंबर तलवार लेके आ। कंबर तलवार लेके आया। मेरे मौला ने हाथ की चारों उंगलियां काट डाली। चोर के हाथ की उंगलियां काटी जाती हैं। ये जो कहा जाता ना कि चोर का हाथ काट दिया जाए, और अहले सुन्नत भाई काटते हैं, सऊदी वाले काटते हैं तो कलाई से काट देते हैं, किसनी तो। हम शिया इमामिया यहाँ से नहीं काटते, हम कहते हैं कि हथेली खुदा ने बनाई है अपने सजदा के लिए। जब सजदा किया जाता है तो हथेली लगाना वाजिब होती है। चलो मौला की शरीयत का मसला बता देता हूँ। जब सजदा किया जाता है ना, 7 चीज़ों का ज़मीन पे लगना फर्ज होता है, वाजिब होता है। पेशानी का लगना, दोनों हाथों की हथेलियों का ज़मीन पे जम के लगना, दोनों घुटनों का लगना, और दोनों पाँव के अंगूठों का यूं लगना। जिसके अंगूठे ज़मीन पे नहीं लगे हुए उसका सजदा बातिल है, और सजदा बातिल है तो नमाज बातिल है। ये 7 चीज़ों का, ये जो हथेली है ना, सजदा की हालत में इसका ज़मीन पे लगना वाजिब है। चूँकि ये शायर इल्लाह है, हम शिया इमामिया जब चोर को सजा देते हैं हथेली नहीं काटते, उंगलियां काट देते कि रब के सजदे के लिए हथेली बच जाए। मेरे मौला ने हाथ की चारों उंगलियां काट डाली। हक के विलायत समझना, हक के विलायत किसे कहते हैं। हाथ की चारों उंगलियां काटी, इसने कटी हुई उंगलियां उठाई, वो चोर साहब ने कटी हुई उंगलियां उठाई, हाथ से खून बह रहा है। मस्जिद कूफा से बाहर निकला, बाजार कूफा में आया, कूफा के सदर चौक में खड़ा होके अली का कसीदा पढ़ना शुरू किया। कातलू यमीनी या सूबुदीनी, लोगों मेरा हाथ दीन के मददगार ने काटा है, लोगों मेरा हाथ अमीरुल मोमिनीन ने काटा है, लोगों मेरा हाथ खलीफतुल मुस्लिमीन ने काटा है, लोगों मेरा हाथ मौलूद काबा ने काटा है, मेरा हाथ दामाद रसूल ने काटा है। कसीदे पढ़ता जा रहा है, हाथ कटवा के खड़ा है और कसीदे पे कसीदा पढ़ता जा रहा है, मौला की तारीफ करता जा रहा है। कोई बंदा आगे बड़ा बेमार्फत था, उसने कंधा हिला के कहा अभी अकल ठिकाने नहीं आई, उसने तेरा हाथ काट दिया फिर भी उसी के कसीदे पढ़ रहे हैं, उसने हाथ काटे फिर भी उसी के कसीदे, हाथ कटवा के
پھر بھی اسی کے قصیدے. اس نے کہا کملا بندہ جس علی نے دنیا میں چھوٹی سی سزا دے کے آخرت کے عذاب سے بچا لیا اس کے قصیدے نہ پڑھوں تو کیا کروں؟ حق کے اطاعت حق کے ولایت سمجھنا جو دل سے مانتے ہیں. معیار کیا ہے؟ ہاتھ کٹوا کے بھی قصیدے. ہم پہ چھوٹی سی تکلیف آ جائے نا ہمارا رشتہ ختم ہو جاتا ہے. آل رسول وہ جی یہ نہیں ہوا وہ نہیں ہوا، مولا اتنے دن سے آ رہا ہوں جا رہا ہوں مجھے یہ ملا نہیں، شکوے شروع ہو جاتے ہیں. ہاتھ کٹوا کے قصیدے. بندے سے جب ادھر سے پوچھنا بنا نا، کچھ بندے چگلی خور بھی تو ہوتے ہیں نا اس مزاج کے. ادھر سے جب جواب مل گیا کہ جس نے چھوٹی سزا دے کے آخرت کے عذاب سے بچائے اس کے قصیدے نہ پڑھوں تو کیا کروں؟ بندہ یہاں سے چلا مسجد میں چلا گیا، جا کے علی مولا کے سامنے کھڑا ہو گیا. کہا یا علی، وہ جس کے آپ نے انگلیاں کاٹی ہیں، وہ جو پہلے ملزم تھا بعد میں اقرار جرم کر کے مجرم ہو گیا، آپ نے حد جاری کر دی، ہاتھ کی انگلیاں کاٹ دی، یہاں سے انگلیاں لے کے چلا گیا ہے. مولا وہاں جا کے آپ کے قصیدے پڑھ رہا ہے. میرے مولا نے فرمایا وہاں جا کے میرے قصیدے پڑھ رہا ہے؟ کہا بالکل. میرے مولا نے فرمایا یا بنی الحسن ہاتھ اما کا الاسود، حسن بیٹا جانا اپنے اس چچا کو میرے پاس بلا کے لے آ. اخلاق دے، اخلاق اور پیار دیکھ علی کا. کہ حسن جا اپنے چچا کو میرے پاس بلا کے لے آ. امام مجتبی آیا کہ کندھا ہلایا، میرے بابا نے یاد کیا ہے. مسجد میں مومنین کے امیر نے یاد کیا ہے. کانپتا ہوا، ڈرتا ہوا، لرزتا ہوا مسجد میں داخل ہوا، ہاتھ بند ہوا. یا علی پھر کوئی غلطی ہوگی مولا؟ پھر دوبارہ طلب فرمایا. مولا بڑا خوف اور روب امامت تھا، کانپ رہا تھا. مولا کوئی غلطی ہوگی نوکر سے؟ پھر فرمایا نہیں سنا، یہاں سے ہاتھ کٹوانے کے بعد وہاں جا کے چوک میں کھڑا ہو کے میرے قصیدے پڑھ رہا تھا. اس نے کہا مولا میں تو اپنا حق ادا کر رہا تھا. مولا وہ جو حق کے ولایت ہے، مولا میں تو اپنا حق ادا کر رہا تھا، میں تو اپنا حق ادا کر رہا تھا. جب اس نے کہا نا مولا میں ہاتھ کٹوانے کے بعد پھر تمہارے قصیدے پڑھ کے حق ادا کر رہا تھا، میرے مولا نے فرمایا پھر کٹی ہوئی انگلیاں مجھے دے، علی اپنا حق ادا کرتا ہے. یہ انگلیاں مجھے دے، علی اپنا حق ادا کرتا ہے. کائنات کے امیر نے کٹی ہوئی انگلیاں لیں، ہاتھ کے ساتھ جوڑی، اوپر سے رومال لپیٹا، پھر آسمان کی طرف دیکھا. مجھے نہیں پتا خالق و مخلوق کے درمیان بات کیا ہوئی، کیا کہا اس اول مخلوق نے اپنے خالق سے. جب رومال کھولا تو انگلیاں جوڑ چکی تھی. ہاں ٹھیک تھا. کوفے والے تو چپ کر گئے تھے نا، میں پاکستانی تھا، میں عادت سے مجبور تھا. میں اپنے مولا کی بارگاہ میں پہنچ گیا. میں نے کہا مولا یہ سزا دینے کا کون سا طریقہ ہے؟ مولا یہ سزا دینے کا کون سا طریقہ ہے میرے مولا؟ اگر سزا کے طور پہ کاٹ دی تھی تو پھر جوڑی کیوں؟ اور مولا یہ بعد میں جوڑ دینی تھی تو پھر کاٹی کیوں؟ مولا آپ حاکم وقت تھے، خلیفہ مسلمین تھے، آپ پہلے ہی معاف کر دیتے، پہلے کاٹی کیوں؟ اور جب کاٹ دی تھی سزا دے دی تھی مولا تو پھر جوڑی کیوں؟ میرے مولا نے فرمایا تیری سوچ سے اوپر کی بات. پہلے جو کاٹی تھی نا وہ علی کا عدل تھا، اب جو جوڑی ہے یہ علی کی محبت ہے. جب حق کی ولایت آ جائے نا شیعہ سنی بھائی، جب اتنا قرب ہو جائے نا، جب اتنا انسان